बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, इमरान खान ने सिविल नाफरमानी की अपील वापस लेने से इनकार कर दिया है और आज दो नए धमाके किए हैं, जिनमें एक बड़ा बाउंसर भी शामिल है। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को इस बार नया बाउंसर क्या पड़ा है और उसकी वजह से उनका सारा खेल किस तरह ख़राब हो गया है, ये बड़ी एक्सक्लूसिव न्यूज़ आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। अमेरिका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की तरफ से जो सख्त पैगामात आए हैं, उनकी वजह से हुकूमत को कितने अरब डॉलर का डेंट पड़ने जा रहा है, क्योंकि आपको पता ही है कि ये जो हमारी हुकूमत है ये डॉलरों के शदीद कहत का शिकार है। और चूँकि इमरान खान की सिविल नाफरमानी तहरीक की वजह से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनकी तरफ से भी 5 से 7 अरब डॉलर सालाना का बड़ा झटका दिया जा सकता है मौजूदा हुकूमत को। तो उनके ये जो अल्ले तलल्ले हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और जो मुल्क का निज़ाम इन्होंने आगे चलाने के लिए अपनी तरफ से ज़ुबानी जमा खर्च कर रखा था, उसका अब सत्यानाश हो गया है। खेल फैसला कुन मरहले में किस तरह आ गया है, ये पूरी डिटेल लेकर आज हम आपके पास हाजिर हुए हैं कि किस तरह इमरान खान को 26वीं आईनी तरमीम के नाम पर मुज़ाकरात के दौरान किन हथकंडों से टेक्निकल नॉकआउट किया गया और अब खान इनको किस तरीके से जवाबी तौर पर टेक्निकल नॉकआउट करने जा रहे हैं। इस हवाले से आज जो उन्होंने दो बड़े धमाके किए हैं उनकी तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो ये चैनल आपका अपना है, इसे आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी जो आने वाली ऐसी ही रिसर्च बेस्ड एक्सक्लूसिव और ताज़ा तरीन वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, इमरान खान ने इंतहाई वाज़े और दो टोक पैगाम दे दिया है कि मज़ाकरात ज़रूर होने चाहिए, लेकिन मतालबात की मंजूरी का टाइम फ्रेम भी होना चाहिए। जो हमारे जायज़ मुतालबात हैं उन पर जल्द अज जल्द एक मुकर्ररा वक़्त के अंदर कोई पेशरफ्त होनी चाहिए। बड़ा नाज़रीन दो टोक उन्होंने कह दिया है कि आप हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर, जिस तरह 26वीं आईनी तरमीम के मौके पर आपने वारदात डाली, अगर वैसी ही वारदात डालना चाह रहे हैं तो अब ये वक़्त नहीं रहा। वो वक़्त गया जब खलील मियाँ फाख्ताएँ उड़ाया करते थे, अब वक़्त बदल गया है। अब अमेरिका में आपका जो सरप्रस्त है बाइडन वो रुखसत हो रहा है, उसकी वापसी की तैयारियां हैं, उसका बोरिया बिस्तर बांधा जा रहा है और इसलिए अब आपकी वो पोजीशन नहीं रही कि आप हर मामले पर अपोजिशन जमातों को और ख़ास तौर पर इमरान खान को डिक्टेट करवा सकें। अब आपको भी आइन और कानून के तहत खेलना पड़ेगा। जो आपके इख्तियारात हैं और जो आपकी अब आलमी सरपरस्ती बची खुची है उसी के तनाजुर में आपको खेलना पड़ेगा। ये वाज़े मैसेज आज इमरान खान ने दे दिया। मिसल पंजाबी की मशहूर है कि मज अपने किले ते टप दिया। जिसका किला मजबूत होता है वो अपने ताकत दिखाता है और चूंकि इनका किला मजबूत रहा जो बाइडन की वजह से, अब इनका किला उखड़ गया है। तो अब ये किस तरह इनका अपनी मर्जी मुसलत कर सकते हैं, इस राज को, इस अहम नुक्ते को इमरान खान समझ गए हैं। इसलिए उन्होंने माजरत खाना या मिन्नत करने वाला रवैया इख्तियार करने से साफ इनकार कर दिया है और ये आज वाज़े कर दिया कि आपको हमारे जायज़ मुतालबात तस्लीम करने के हवाले से कोई ना कोई टाइम फ्रेम देना पड़ेगा, तो फिर ही ये मुज़ाकरात आगे चलेंगे। तो नाज़रीन, 2 जनवरी को पीटीआई के तमाम अरकान मुज़ाकरात में शरीक होंगे, ये कहना है पीटीआई रहनुमाओं का, और तमाम मतालबात तहरीरी सूरत में हकूमती कमेटी के सामने रखे जाएंगे और फिर उनसे तहरीरी सूरत में ही जवाब मांगा जाएगा। ये बड़ा एक टेक्निकल इमरान खान ने हुक्म दिया है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो बाद में
कोई फरीक अपने वादे से या अपनी करवाई गई यकीन दहानी से मुकर जाता है। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल मौलाना फजलुर रहमान हैं कि उनके साथ मदारस बिल के मामले पर हुकूमत ने जो वारदात की, वादे कुछ किए, उसके मुताबिक बिल भी मंजूर करवा दिया और फिर बाद में सदर जरदारी ने उस पर साइन करने से इनकार करके समझ लें कि वो वादे से मुकर गए। तो आखिरी मरहले में फिर समझ लें कि उन्हें दोबारा अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए नई सियासी ब्लैकमेलिंग करना पड़ी, एहतजाजी मुजाहरे, जुलूस, जलसे, ये वो सारे ड्रामे करने पड़े। तो इमरान खान समझ गए हैं कि इनकी तो ज़ुबान ही कोई नहीं है, ये अपने जो फितरी इत्तेहादी हैं, इतने 40 साल से इनके साथ चल रहा है, उसके साथ की गई ज़ुबान पर कायम नहीं रहे तो ये हमारे साथ क्या सलूक करेंगे। इसलिए उन्होंने कह दिया अपनी कमेटी से कि आप अपने मुतालबात तहरीरी सूरत में उनके हवाले करें और फिर उन मुतालबात पर जो उनका जवाब है उन्हें कहा जाए कि आप भी हमें तहरीरी सूरत में दें ताकि फिर कल को आप उससे भाग ना सकें। अब नाज़रीन आगे चलते हैं, थोड़ी सी गुफ्तगू पहले हो जाए कि आज बुशरा बीबी और वकला टीम के से इमरान खान की मुलाकात हुई है। इस दौरान इमरान खान ने वाज़े कर दिया है कि सिविल नाफरमानी की कॉल उस वक़्त तक वापस नहीं ली जाएगी जब तक मुज़ाकरात में जेन्युइन पेशरफ्त नहीं हो जाती। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की जो गेम करने वालों को मुज़ाकरात का अमल अब हाई जैक करने से रोकने के लिए इमरान खान ने एक और यारकर मारा है, क्योंकि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की गेम सिर्फ मुज़ाकराती कमेटी ने नहीं करनी, मुज़ाकराती टीम में हुकूमती कमेटी में नहीं करनी, बल्कि पीटीआई के अंदर मौजूद ऐसी शख्सियात हैं, आप भी समझते हैं इस इशारे को कि वो कौन है जो पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी में शामिल हैं और खेल किसी और के इशारे पर खेलते हैं। इसकी भी आज हम एक्सक्लूसिव तफसील आपको बताने जा रहे हैं कि वो लोग कौन थे और उनको न्यूट्रलाइज करने के लिए, यानी अपने ही खिलाड़ियों को न्यूट्रलाइज करने के लिए जो मैच फिक्सिंग और स्पॉट फिक्सिंग में मुलविस थे, इमरान खान ने एक जो बड़ा यारकर मारा है वो क्या है। तो नाज़रीन, बाउंसर है, यारकर से भी ज़्यादा खौफनाक आज गेंद कराई है खान ने। हुकूमत, नाज़रीन, इमरान खान ने ये जो बाउंसर मारा है इसमें उन्होंने साहिबजादा हामिद रज़ा को मुज़ाकराती कमेटी का तर्जुमान मुकर्रर कर दिया है। टोटल खेल जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के चहीते पीटीआई लीडर्स के हाथों से छीन लिया गया है इस एक फैसले के ज़रिए, ताकि बाहर आकर वही गुफ्तगू होगी जिस हद तक इमरान खान ने इजाज़त दी हुई होगी और फिर जो कुछ मुज़ाकराती कमेटी में बातें होंगी उसके तनाजुर में कोई ऐसा ऐलान अब पीटीआई की तरफ से नहीं किया जा सकेगा जिसका इशारा कहीं इधर उधर से आया होगा। तो नाज़रीन, अब इमरान खान रफ्ता रफ्ता मामलात को अपने कंट्रोल में ले रहे हैं और गंडापुर को पूरा जो एहतजाजी अमल है या मुज़ाकराती अमल है उसको हाई जैक करने या कंट्रोल करने की इस बार कतई इजाज़त नहीं दी जाएगी, ऐसा कहना है ज़राए का। जब सांप गुजर जाए फिर लकीर पीटने का तो कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए मुज़ाकरात की जो अब पेशरफ्त है वो अब हुकूमत की संजीदगी से मशरूत होगी और जो पीटीआई की अपनी टीम है उसको भी वही आज़ादी दी जाएगी जिसकी वो हकदार है और उन्हें मीडिया से बात करने की भी इजाज़त नहीं होगी। और मीडिया से बात कौन करेगा? वो साहिबजादा हामिद रज़ा करेंगे। नाज़रीन, मुज़ाकराती कमेटी को ये इख्तियार और इजाज़त दे दी गई है, दे दी जाए, ये अब बड़ा मुतालबा किया गया है कि जो मुज़ाकरात इसी सूरत में अब आगे बढ़ेंगे कि जब मुज़ाकराती कमेटी जो है पीटीआई की उससे इस बात की मुकम्मल इजाज़त होगी कि वो जब चाहें मज़ीद गाइडलाइन के लिए अडयाला जेल जाकर इमरान खान से मुलाकात कर सकेंगे। अगर हुकूमत ने संजीदगी न दिखाई और मुज़ाकरात के दौरान
کمیٹی کو عمران خان کے پاس بار بار جانے سے روکا گیا تو صاف نظر آ جائے گا کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے، تو پھر مذاکرات کے نام پر پی ٹی آئی کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے کا جو تاثر ہے وہ گہرا ہوگا، تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر پی ٹی آئی اپنا احتجاجی لاہ عمل ہی آگے بڑھائے گی۔ اسی لیے آج عمران خان نے واضح اور دو ٹوک انداز میں کہہ دیا ہے کہ سول نافرمانی کی جو اپیل ہے وہ ہم نے ابھی تک واپس نہیں لی۔ اس حوالے سے جتنی بھی خبریں ہیں وہ سب حقائق کے منافی ہیں۔ بڑا دھماکہ ناظرین آج خان نے کر دیا ہے، بڑا باؤنسر مارا ہے کہ ہم نے سول نافرمانی کی تحریک کی کال واپس نہیں لی۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، جس سے یہ جو بڑی خبر آئی ہے اس سے ہاتھوں کے طوطے اڑے ہوئے ہیں۔ آج رات تک بڑی بڑی جگہ پر صلاح مشورے ہو رہے ہیں، اس کی بھی تفصیل ہم آگے جا کر آپ کو دیتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، بھارتی میڈیا نے آج بڑا سنسنی خیز دعویٰ کیا ہے کہ بڑھتا ہوا بین الاقوامی دباؤ حکومت پی ٹی آئی مذاکرات کی بنیادی وجہ ہے، اور یہ نظر آ رہا ہے کہ پس منظر میں پس پردہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ نے پی ٹی آئی کے بعض بنیادی مطالبات اندر کھاتے تسلیم کر لیے ہیں، اور ان کا باضابطہ اعلان مذاکرات کی میز پر کیا جائے گا۔ لیکن ابھی وہ شو اس لیے نہیں کر رہے کہ یہ جو باتیں انہوں نے تسلیم کر لی ہیں ان کے بدلے میں وہ پی ٹی آئی سے اور عمران خان سے زیادہ اس کے بدلے میں رعایتیں لینا چاہتے ہیں۔ لیکن خان کو بھی پتہ ہے کہ اب ان کا بازو اور ان کی چابی کہاں سے مروڑی گئی ہے، اور یہ مجبور ہیں کہ ان کے پاس وقت اب کم رہ گیا ہے، اور انہوں نے اب ان مطالبات کو تسلیم کرنا ہی ہے۔ بصورت دیگر پھر ان کا حشر بھی حسینہ واجد والا ہوگا، اور وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر جب وہ حشر ہوتا ہے تو پھر اشرف غنی کی طرح، حسینہ واجد کی طرح اور بشار الاسد کی طرح پھر پوری حکومت اور پورے ان کی جو کابینہ اور ان کے پورا جو ایک برسر اقتدار طبقہ ہے، سب کو ملک چھوڑ کر بھاگنا پڑتا ہے۔ تو اس وقت سے بچنے کے لیے اب یہ سمجھ لیں کہ قمیض لگی پھٹنے خیرات لگی بٹنے والی صورتحال قریب آ رہی ہے۔ ناظرین، اسکاٹ لینڈ کے وزیر اعظم حمزہ یوسف نے بھی آکسفورڈ یونین سے خطاب کرتے ہوئے اب کہہ دیا ہے کہ وہ عمران خان کی مسلسل قید سے بہت پریشان ہیں۔ اب یہ آواز بڑھتی جا رہی ہے، اب عمران خان کی گرفتاری، مسلسل قید اور جو فوجی عدالتوں کے ذریعے سزائیں سنانے کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا، یہ سمجھتے تھے کہ یہ 25 لوگوں کو سزائیں سنا کر ہم ڈرا دیں گے، دھمکا دیں گے اور سانپ سونگ جائے گا باقی ساری پی ٹی آئی والوں کو۔ لیکن اس کا رد عمل انٹرنیشنل لیول سے اتنا آیا ہے کہ خود حکومت کو سانپ سونگ گیا ہے، یوں کہیں کہ لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ تو ناظرین، پشاور ہائی کورٹ میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق صدر پاکستان جناب عارف علوی نے کہا ہے کہ باقاعدہ اب انہوں نے پیش گوئی کے انداز میں آج کہہ دیا ہے کہ تبدیلی آنے والی ہے، ستارے حرکت میں آ گئے ہیں، 1-1.5 ماہ میں عمران خان رہا ہو جائیں گے، اور حکومتی کیمپوں میں زیر غور مختلف تجاویز کا پردہ چاک کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ نہ ہو کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے رہا کر کے گھر میں نظر بند کر دیں۔ عمران خان کو میں مشورہ دوں گا کہ وہ اس تجویز پر عمل نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کچھ بھی کر لے، وہ عمران خان اور عوام کی آواز کو دبا نہیں سکتی، ان کے دن گنے جا چکے ہیں۔ اور ناظرین، آپ کو وہ عمران خان کی وہ پیش گوئی ہم یاد آج پھر کروائیں گے کہ جب ایک
सवाल के जवाब में उन्होंने 2-3 माह पहले कहा था कि मेरे पास बहुत वक्त है, इनका वक्त थोड़ा रह गया है। और अब हर किसी को ये नज़र आने लग गया है कि वाकई इस हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं, इनका वक्त बहुत थोड़ा रह गया है, जैसा कि आज आरफ अलवी साहब ने कहा है। तो नादरीन, मुल्क में बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है। आरफ अलवी ने कहा और कहा कि अब भी वक्त है कि हुक्मरान अपनी ज़िद से और हट धर्मी से पीछे हट जाएं, इमरान खान को किसी तरह राज़ी कर लें और रजीम चेंज के मामलात को पूरी तरह रिवर्स करें। ये नादरीन कहा जा रहा है कि अब सारा जो ज़ोर है वो इस बात पर नहीं है कि नए इंतखाबात होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, या इंतकाल इक़्तिदार होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये तो दीवार पर लिखा हुआ सबको नज़र आ रहा है। अब तो वो कहते हैं जान की अमान चाहते हैं कि जनाब जो सलूक, जो खौफनाक इंतकामी कार्रवाइयाँ, जो जुल्म सितम हमने आप पर ढाया है और उसका फिर अब हमें भुगतना पड़ेगा नतीजा। अब वो केसेस अब उल्टा जब हम पर होंगे तो हमें उससे निजात चाहिए। हमें आपसे ये यकीन दहानी चाहिए कि हमारे ख़िलाफ़ कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन इमरान खान कहता है कि जिन्होंने मेरी ज़ात के साथ ज़्यादती की है मैं उसका बदला नहीं लूँगा, लेकिन जिन्होंने इस मुल्क के अवाम के साथ, इस पूरे मुल्क के साथ, इस कौम के साथ और ख़ास तौर पर जो बेगुनाहों का खून बहाया गया है, उसके ज़िम्मेदारों को तो कैफ़रे किरदार तक पहुँचना है। और ख़ान अपने इस मौक़िफ़ पर अभी तक डटा हुआ है और इंशाअल्लाह डटा रहेगा, ऐसा कहना है ज़राए का। और वो ये कह रहे हैं नाज़रीन, आरफ अलवी ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट में सिविलियन के ट्रायल को दुनिया नहीं मानेगी। 25 शहरियों के मिलिट्री ट्रायल और सज़ाओं पर नाज़रीन यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और अमेरिका से जिस तरह फौरी और सख्त रद्द-ए-अमल आया है और दुनिया किस तरह चीख उठी है, इन अकल के अंधों को अब तो सोच लेना चाहिए कि इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल को दुनिया कैसे मानेगी कि जो 25 कारकुनों के मिलिट्री ट्रायल को नहीं मान रही तो वो खान के मिलिट्री ट्रायल को कैसे मानेगी। ये सारा मंजर देखकर इनके नाज़रीन हाथों के तोते उड़े हुए हैं। ये जो मुज़ाकरात हैं ये किसके दबाव पर हो रहे हैं, मौजूदा निज़ाम की सांसें किस तरह रुक रही हैं, हुक्मरानों के घबराने का वक़्त हो चुका है। हुकूमत अपनी जगह परेशान है और इस्टेब्लिशमेंट अपनी जगह परेशान है, दोनों को अपनी अपनी पड़ गई है। हुकूमत को अपनी पड़ी हुई है कि अब हमारा क्या होगा कालिया, कि अब हमें जब हुकूमत ख़त्म होगी कि मुल्क के अंदर रहना है या बाहर भाग जाना है, या अगर हम बाहर भागेंगे तो पीछे से हमारे कारोबारों का और हमारी जायदादों का क्या होगा, या फिर हम पर इस तरह केसेस तो नहीं हो जाएंगे कि जो हमने जुल्म सितम ढाए हैं। ये तो है हुकूमत का इशू, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ने तो यही रहना है। इस्टेब्लिशमेंट ने तो बहुत से मामलात को फिर अपने कंट्रोल में रखने की कोशिश करनी है आखिर वक्त तक, और फिर इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत ने चौमुखी लड़ाई हमेशा हमेशा के लिए लड़ते रहना है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ख़त्म तो नहीं हो जाती किसी मुल्क से। पूरी दुनिया के हर मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट भी है, डीप इस्टेब्लिशमेंट भी है। तो इसलिए इस्टेब्लिशमेंट इसलिए परेशान है कि अब हमें इमरान खान से एक आज़ाद और ताकतवर वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से इमरान खान से बार बार डील करना पड़ा करेगी। तो वो हम कैसे उससे करेंगे कि जो बंदा जेल में है उस वक़्त हमारी कोई नहीं सुन रहा और अपने असूली मौक़िफ़ पर डटा हुआ है, तो जब वो पावर में होगा तो वो फिर हम किस तरह हमारी दोस्त धमकियों में आएगा। तो वो इस बात से परेशान है। तो बहुत दिलचस्प सूरत हाल नाज़रीन बनी हुई है। यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और अमेरिका से जो रद्द अमल आया है शहरियों के फ़ौजी अदालतों से ट्रायल के हवाले से, सज़ाओं के हवाले से, इसकी हुक्मरानों को बिल्कुल तवक्को नहीं थी। लेकिन आपको याद होगा कि हर समझदार बंदा उन्हें ख़बरदार कर रहा था, लेकिन ये ख्वाबों की दुनिया में रहने वाले लोग हैं और समझते थे कि चूँकि हमारे हाथ में ताकत है, हम जो चाहें करें, हमें पूछने वाला कोई नहीं होगा। लेकिन ज़राए ये कह रहे हैं कि अभी तो आलमी इस्टेब्लिशमेंट ने हमारे हुक्मरानों के सिर्फ कान खींचे हैं।
اگر یہ لوگ بر وقت نہ سدھرے تو یہ معاملہ کان کھینچنے سے آگے جائے گا اور بات کان پکڑوانے تک بھی جا سکتی ہے۔ یورپی یونین کا ناظرین ہم نے بیان سنا کہ شہری آزادیوں اور جمہوری حقوق کے حوالے سے پاکستان نے عالمی کنونشنز پر جو دستخط کر رکھے ہیں، شہریوں کو فوجی عدالتوں سے سزائیں سنانا اس کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ اگر پاکستان ان کنونشنز کی پاسداری نہیں کرتا تو اس کا GST+ اسٹیٹس ختم ہو جائے گا۔ اس کا نتیجہ کتنا خوفناک نکلے گا، اب یہ سن لیں کہ GST+ اسٹیٹس کی وجہ سے پاکستان کی یورپی یونین کو برآمدات پر جو زیرو امپورٹ ایکسپورٹ ڈیوٹی ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور جو ٹیرف لائنز ہیں وہ بھی 66% مائنس ہو جاتی ہیں، وہ بھی سہولت ختم ہو جائے گی۔ اس GSP+ اسٹیٹس کی وجہ سے ناظرین یورپی یونین کو پاکستان کی ایکسپورٹس مقامی مارکیٹ میں چونکہ وہاں سستی پڑتی ہیں، چونکہ ان پر ٹیرف نہیں ہوتا، ڈیوٹی نہیں ہوتی، تو جو ہماری ایکسپورٹس ہیں وہ تیزی سے بڑھی ہیں پچھلے کچھ عرصے میں، اور ان کا جو سالانہ حجم تھا 2013 میں وہ 7 ارب 66 کروڑ ڈالر تھا، اور وہاں سے یہ بڑھ کر پچھلے 2023 میں 13 ارب 60 کروڑ ڈالر تک پہنچ گئی۔ پاکستان کی جو 86% ایکسپورٹ ہے وہ یورپی یونین کو GST+ اسٹیٹس کے تحت ہوتی ہے۔ اگر ہمارا یہ اسٹیٹس ختم ہوتا ہے تو 7-8 ارب ڈالر سالانہ کا یہ ڈینٹ پڑ جائے گا ہماری ایکسپورٹ کو، تو اس سے نہ صرف پاکستان کی انڈسٹری تباہ ہوگی، لاکھوں ہزاروں مزدور بے روزگار ہوں گے، بلکہ پاکستان کی جو حکومت و ریاست پہلے ہی ڈالرز کے شدید قحط کا شکار ہے، وہ اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ صرف یورپی یونین سے تجارت میں 7-8 ارب ڈالر کا جھٹکا لگے گا۔ برطانیہ، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا کو جو ہماری ایکسپورٹ اربوں ڈالر کی مزید ہوتی ہیں ان میں بھی بڑے بڑے جھٹکے لگیں گے، تو اس کے بعد کیا صورت ہوگی ہماری حکومت کے افلاطونوں کو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے۔ ناظرین کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی اندھے کو اپنا رہنما بنائیں گے تو وہ آپ کو کسی گڑھے میں لے جا کر ہی پھینکے گا۔ انہیں سوچنا چاہیے تھا کہ اسحاق ڈار جیسا بکرات یہ وزیر خارجہ بنا رہے ہیں، اور جو آئینی بینچ بنایا ہے، جو بھی کاٹھ کباڑ سپریم کورٹ کا یعنی جونیئر اور بچے کھچے جو یس مین قسم کے جسٹس صاحبان تھے ان کو انہوں نے آئینی بینچ کا ممبر بنا دیا، اور جو سپریم کورٹ کے سینئر جج صاحبان تھے جن کا پچھلے 10-5 برسوں سے آئینی امور کو پر فیصلے کرنے کے حوالے سے اور پریکٹس کے دوران بھی آئینی امور کی مہارت کے حوالے سے، انٹرنیشنل لا کے حوالے سے جن کی اپروچ، جن کا ویژن تھا، ان کو تو انہوں نے آئینی بینچ میں شامل نہیں کیا۔ وزیر خارجہ بھی ایسا بنا دیا کہ جس کا نہ پاکستان کے آئین اور قانون پر کوئی عبور ہے اور نہ انٹرنیشنل لاز پر اور نہ خارجہ امور پر، تو یوں سمجھ لیں کہ یہ حکومت بالکل بلائنڈ ہے سپریم کورٹ میں جو آئینی بینچ ہے اس کے حوالے سے بھی، اور وزیر خارجہ اور ڈپٹی وزیر اعظم کے طور پر اسحاق ڈار کے حوالے سے بھی، کہ انہیں ان آئینی کنونشنز کا اندازہ ہی نہیں تھا کہ ان پر دستخط کرنے کی وجہ سے پاکستان باؤنڈ ہے کن کن چیزوں کا، تو انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم تو یہ سزائیں سنا ہی نہیں سکتے فوجی عدالتوں میں سویلینز کو۔ اگر ان کا اچھا وزیر خارجہ ہوتا اور اچھا آئینی بینچ ہوتا تو یہ انہیں بر وقت یہ بات سمجھا دیتا، اور یہ جو 1.5 سال انہوں نے ایک فضول پریکٹس کی ہے یہ اس سے بچ جاتے۔ تو ناظرین ان کنونشنز کا جو انٹرنیشنل کنونشنز ہیں شہری آزادیوں سے متعلق اور جمہوری حقوق سے متعلق، ان کا پاکستان کو دنیا کے کسی ملک نے زبردستی ممبر نہیں بنایا ہوا۔ پاکستان اپنی خوشی سے، اپنی آزاد مرضی سے بطور ایک جمہوری ریاست کے ان کنونشنز پر پاکستان نے سائن کیے ہوئے ہیں اور اپنے مفاد میں دستخط کیے ہوئے ہیں، اور اس کے اگینسٹ وہ اسٹیٹس پھر پاکستان انجوائے کر رہا ہے، اور اربوں ڈالر کی جو ایکسپورٹ ہے اس کی وجہ سے پاکستان کو مل رہی ہیں۔ تو ناظرین اگر ہم اپنے آپ کو ایک جمہوری ملک کلیم کرتے ہیں تو پھر ہمیں جمہوری ملکوں والے طور طریقے بھی اختیار کرنے پڑیں گے۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ نام تو ہمارا بظاہر جمہوری ملک والا ہو
اور کام ہماری حکومتوں کے اور ریاست کے شمالی کوریا والے ہوں، افغان طالبان والے ہوں، ایران والے ہوں، روس والے، اس طرح کے ہمارے حالات ہوں، تو پھر کس طرح ہم وہ جمہوری سٹیٹس اپنے آپ کو کہلوا سکتے ہیں ایک جمہوری ریاست؟ تو اب وہ صورتحال پیش آ گئی ہے۔ انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ ہم جو 1.5 سال سے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کیے جا رہے ہیں، ہم اگر یہ کریں گے تو ہمیں دنیا میں جو جن ممالک کے ساتھ ہماری تجارت ہے 80%، 90% تجارت، تو ہماری ایکسپورٹ جو ہے وہ تو یورپی یونین کے ساتھ ہے، وہ تو آسٹریلیا، کینیڈا، امریکہ، برطانیہ ان کے ساتھ ہے، اسکاٹ لینڈ کے ساتھ ہے، ان سب کی طرف سے تو اب ہمیں ایکسپورٹ بند ہونے کا خطرہ پیدا ہو جائے گا، تو پھر یہ نظام کیسے چلے گا؟ ابھی تو یہ صرف ایکسپورٹ کا ایشو ہے، کل کو وہ ورلڈ بینک اور IMF کو بھی روک دیں گے کہ جناب یہ تو شمالی کوریا بن گیا ہے پاکستان، یہ تو پاکستان تو ایران بن گیا ہے، یہ تو افغان طالبان والا کام کر رہا ہے کہ جو کوئی جمہوریت نہیں، کوئی آئینی اور شہری حقوق نہیں، تو پھر یہ کیا کریں گے؟ انہیں یہ اندازہ نہیں تھا، اور یہ سمجھ لیں کہ ایک بند گلی میں چلی گئی ہے ہماری حکومت۔ ناظرین، یورپی یونین کے بعد برطانیہ نے بھی دھماکہ کیا، اب اسٹیٹمنٹ جو امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس کا بھی بیان آ گیا، سب یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے سویلینز کو فوجی عدالتوں میں سزائیں دی ہیں، اور ہم پاکستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ شفاف انصاف کے حق اور ڈیو پروسیس آف لا کو یقینی بنائے۔ پاکستان کو، امریکہ کو پاکستان نے ناظرین پچھلے سال $4.25 ارب کی ایکسپورٹس کی ہیں، تو اسی طرح یورپی یونین ہے، امریکہ ہے، برطانیہ ہے، باقی سارے ملک ہیں، یہ مجموعی طور پر یہ $20-22 ارب سالانہ کا ڈنٹ پڑے گا، اور ان کے سمجھ لیں کہ کسی صورت میں پاکستان یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ اتنا بڑا نقصان اٹھائے۔ اس لیے اب حکومت کو، اسٹیبلشمنٹ کو یہ نظر آ گیا ہے کہ یہ جو اب یہ گاڑی ہے اب یہ چلنے والی نہیں ہے۔ انہیں عمران خان کو، پاکستان کے عوام کو، PTI کو ان کے جمہوری اور شخصی اور شہری حقوق دینے پڑیں گے۔ ناظرین، مذاکراتی کمیٹی کا جو ترجمان صاحبزادہ حامد رضا کو مقرر کیا گیا ہے، اس کے تحت اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اب پچھلی طرح والے مذاکرات نہیں ہوں گے کہ جس طرح 26ویں آئینی ترمیم پر ہوئے تھے اور PTI کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کر دیا گیا تھا، کیونکہ مذاکراتی کمیٹی میں جن لیڈرز کے ہاتھوں میں PTI کی طرف سے گیم تھی وہ اندر سے اسٹیبلشمنٹ کا کھیل کھیل رہے تھے، خاص طور پر علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کے حوالے سے یہ بہت شکایات تھیں، اور سب سے زیادہ شکایات بیرسٹر گوہر کے بارے میں تھیں، اور اس کی وجہ سے عمران خان نے اس بار انہیں مذاکراتی کمیٹی میں شامل ہی نہیں کیا۔ تو یہ پہلا دھچکا تھا اسٹیبلشمنٹ کو جو خان کی طرف سے لگایا گیا، اور اس بار یہ بڑی گیم ڈالی گئی ہے کہ صاحبزادہ حامد رضا اور علامہ راجہ ناصر عباس کو بھی مذاکراتی کمیٹی میں شامل کر دیا گیا ہے۔ ان دونوں کے بارے میں عمران خان کو یقین ہے کہ یہ 100% اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں نہیں کھیلیں گے، چلے 10%، 15%، 20% ان کی بات مان لیں گے، لیکن جو گنڈاپور جس طرح بعض اوقات 100% ہی ان کی مان لیتا ہے، منظر سے ہی غائب ہو جاتا ہے اور بعد میں اگر کہتا ہے میں ادھر سے گیا ادھر چلا گیا تھا، تو یہ صورت نہیں ہوگی، اور اب مذاکرات کی کوئی پیش رفت ایسی نہیں ہوگی کہ جو عمران خان سے مخفی رکھی جا سکے۔ گزشتہ روز ناظرین روزنامہ جنگ نے یہ خبر دی تھی کہ مذاکراتی کمیٹی میں شامل علی امین گنڈاپور، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ اور عمر ایوب مذاکراتی کمیٹی کی یہ جو فارمیشن ہے جو خان نے کی ہے اس پر ناراض ہیں، اس لیے جان بوجھ کر وہ جو کل اجلاس ہوا اس میں شریک نہیں ہوئے، اور یہ جو اگلا اجلاس 3 جنوری کو اتنی تاخیر سے رکھا گیا ہے اس کی وجہ بھی یہی بتائی جا رہی ہے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ اور حکومت PTI کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا چاہتے ہیں ایک بار پھر، اور اس کا جواب خان نے یہ دیا کہ ایک تو صاحبزادہ حامد رضا کو مذاکراتی کمیٹی کا ترجمان مقرر کر دیا، اور دوسرے اب یہ اعلان کر دیا ہے کہ سول نافرمانی کی اپیل واپس نہیں لی گئی۔ ان دونوں اعلانات سے خود PTI کے کمپرومائزڈ لیڈرز کے ہاتھوں کے طوطے بھی اڑے ہوئے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ
اور حکومت، ان دونوں کو بھی اب سمجھ نہیں آ رہی کہ اب ہم معاملات کو اپنی مرضی کے مطابق کیسے آگے بڑھائیں۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ جو گیم ہے وہ جس طرح ہاتھ میں سے ریت سرکتی رہتی ہے، اب معاملات ان کے ہاتھوں سے نکل رہے ہیں۔ اب ہمارے ساتھ رہیے گا، ایکسکلوسیو ویڈیوز کے ساتھ جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔